सबसे पहली चीज तो ये मिलती है कि सैयदुल कौम खादिमुहुम, जो कौम का सरबरा होता है वो खादिम और वाकईतन नौकर होता है, और कौम को बाद में खिलाता पिलाता है, कौम को पहले खिलाता पिलाता है, खुद बाद में खाता पीता है। दूसरा नुक्ता जो मिलता है कि मिलावट ये एक बहुत बड़ी नहुसत है, इससे अपने आप को बचाना चाहिए। और तीसरी जो चीज मिलती है रासुल मखाफतुल्लाह, अल्लाह का डर सारी खैरों का मजमुआ है, बुनियाद है, जड़ है, असास है। और चौथी चीज ये मिलती है कि हमेशा नेक खौफे खुदा रखने वाली अच्छे अखलाक वाली खातून को तरजीह देनी चाहिए। ये चार नुकात और चार खूबियां इस वाक्य से मिलती हैं। इन चारों की कुछ मैं तशरीह अर्ज करना चाहूंगा। सबसे पहली जो चीज है कि सैयदुल कौम खादिमुहुम, कि कौम का सरदार जो होता है, या घर का जो सरदार होता है, घर का जो सरबरा होता है, या इलाके का जो बड़ा होता है, या मुख्तलिफ किसी भी शोबे के अंदर, किसी फैक्ट्री के अंदर अल्लाह ने उसको मालिक बना रखा है, हकीकी मालिक तो अल्लाह की जात है। और गाड़ी में आज बैठ के बंदा खुश होता है, ये तो ड्राइवर है। जैसे ड्राइवर कभी बैठ के खुश नहीं होता कि किसी वक्त भी मालिक मुझे छुट्टी भी करा सकता है और मालिक मुझे फारग भी कर सकता है, मेरी पिटाई भी हो सकती है। आज मैं 2 करोड़ की गाड़ी पे बैठा हूं, मुमकिन है कल 2,000 की साइकिल पे बैठा हूं। तो वो हर वक्त उसके जहन में ये चीज चल रही होती है, काश हमारे दिल दिमाग में भी ये बात आ जाए कि हकीकत में हकीकी मालिक तो अल्लाह है। हमें जो गाड़ी मिली है, हम ड्राइवरों की तरह हैं, वो मालिक जब चाहे तूतिल मुल्क मन तशा व तंजुल मुल्क मिमन तशा व तुइज्जु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, जिसे चाहे वो जो चीज अता कर दे, जिसे चाहे वो जो चीज वापस ले ले, जिसे चाहे इज्जत की चोटियों पे पहुंचा दे, जिसे चाहे जिल्लत की खाइयों में डाल दे। बियदिकल खैर, हर खैर उसी के हाथ में है। इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर, और हर शय पे कुदरत रखने वाली जात अल्लाह ही की जात है। तो पहली जो चीज मिलती है सैयदुल कौम खादिमुहुम, इसकी तशरीह में एक और हदीस मैं अर्ज करना चाहूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, तुम में से हर एक निगेबान है और हर एक से उसकी रियाया के बारे में पूछा जाएगा। मर्द अपने घर का जिम्मेदार है, औरत भी अपने घर में अपनी इज्जत आबरू की और अपने खाविन की सारी चीजों की जिम्मेदार है। इससे कल क्यामत में इसके मुतालिक पूछा जाएगा। ऐसे ही हदीसे पाक में आता है कि जो सरबरा अपनी ड्यूटी को पूरा करता है तो कल क्यामत के दिन इन अफजाला इंदल्लाही मंजिलतन यौमल कियामती इमामुन आदिल, सबसे ऊंचा रुतबा और मुकाम वो शख्स, वो इमाम पाने वाला है जो अदल की तरतीब पर हो, खौफे खुदा रखने वाला हो, अपनी ड्यूटी को पूरा करने वाला हो। ये अल्लाह के यहाँ सबसे ऊंचा रुतबा पाने वाला होगा। कल क्यामत के दिन जब अल्लाह की बारगाह में अल्लाह के अर्श के साए के नीचे कुछ लोगों को बुलाया जाएगा, तो सबसे पहले ना हाफिज़े कुरान को, ना किसी मुफ्ती साहब को, ना किसी मौलाना साहब को, बल्कि सबसे पहले रब के अर्श के साए के नीचे जिसको बुलाया जाएगा वो इमामुल आदिल, वो आदमी जो जुल्म कर सकता था लेकिन नहीं करता था, आदल करता था, ऐसे इंसान को कल रब की बारगाह में सबसे पहले पेश किया जाएगा। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को जिक्र किया है, इन्ना मिन इजलालिल्लाही इकरामु ज़िस सुल्तान मुक्सिद, जो आदमी दुनिया में रहते हुए अल्लाह का इकराम करना चाहता है तो वो ऐसे आदमी का इकराम करे जो जुल्म कर सकता है, गालियां दे सकता है, ज्यादतियां कर सकता है, अपनी कमीशनें बना सकता है, रिश्वत का पैसा जमा कर सकता है और जुल्म की बुनियाद पे बड़ा कुछ कर सकता है, लेकिन सिर्फ अल्लाह के डर की वजह से नहीं करता तो कल क्यामत के दिन
بلکہ دنیا میں ایسے بندے کو سلام پیش کرنا ایسے ہے جیسے اللہ کو سلام پیش کرنا، ایسے آدمی کا اکرام کرنا ایسے ہے جیسے اللہ کا اکرام کرنا۔ تو یہ جذبہ حکمرانوں کے اندر، والدین کے اندر، اور کوئی فیکٹری کا مالک ہے جیسا کہ ہمارے ہاں بہت زیادہ یہ معاملہ چلتا ہے، تو ان سب لوگوں کو انتہائی شفیق کہ پبلک اور جس کے ماتحت ہیں، جو عوام الناس ہے یا اس کے رشتہ دار ہیں، ان کا خیال پہلے ہو، ان کی سہولتوں کو پہلے دیکھا جائے، اپنی سہولت کو بعد میں دیکھا جائے، ان کے اکرام، ان کے کھانے پینے کو پہلے دیکھا جائے۔ جیسا کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی بڑی ہستی، اور کیا کر رہے ہیں، رات کو پہرا دے رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، رات کو پہرا دے رہے ہیں، گشت کر رہے ہیں ایک ایک انسان کی، ایک ایک جانور کی، اور اندر خوف کیا ہے کہ کل قیامت کے دن اگر رب کی بارگاہ میں ایک کتا بھی ایسا پیش کر دیا گیا جو دریائے فرات کے کنارے پر پیاس کی وجہ سے مر گیا، تو عمر سے اس کے متعلق بھی پوچھا جائے گا۔ اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی ڈر رہے ہیں، اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی اندر خوف کی کیفیت ہے، حالانکہ وہ جذبہ، وہ خدمت جو انہوں نے کر دی، آج مسلمان تو مسلمان، غیر مسلم بھی ان کی تعریفیں کرتا ہے۔ حالانکہ دریائے فرات کے کنارے پہ کتے کا پیاسا مرنا عقل اس کو نہیں تسلیم کرتی، پانی پاس موجود ہو پھر بھی وہ پیاسا مر جائے، کیسے عقل اس کو تسلیم کرے گی؟ لیکن اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ اے عمر، اگر وہ پیاس کی وجہ سے پانی کے قریب پہنچ کے بھی نہ پیے تو تب بھی تمہاری نااہلی ہے، تمہارا نکماپن ہے، یعنی سارا کچھ کرنے کے باوجود وہ اپنے آپ کو قصوروار شمار کر رہے ہیں، اور ہم سارا کچھ چھوڑ کے مطمئن ہوئے بیٹھے ہیں۔ تو پہلی جو ملتی ہے کہ حکمران کو، والدین کو، اور کسی بھی ادارے کا جو بڑا ہو، اس کو انتہائی خیر خواہ اور انتہائی محبت والا، پیار والا ہونا چاہیے۔ ابن حبان کی ایک روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیار ائمتکم الذین تحبونہم ویحبونکم وتصلون علیہم وَيُصَلُّونَ عَلَيْكُمْ، تم میں سے سب سے اعلیٰ حکمران، اعلیٰ امام وہ ہے جس سے تم محبت کرتے ہو، تمہارا ان کے بغیر گزارا نہ ہو، ان کا تمہارے بغیر گزارا نہ ہو، اور وہ تمہارے لیے دعائیں کرتے ہو، تم ان کے لیے دعائیں کرتے ہو۔ جیسے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں یہ مثالیں قائم ہوئی، خلفاء راشدین کے دور میں یہ مثالیں قائم ہوئی کہ جہاں سے مسلمانوں کو کسی وجہ سے چھوڑ کے جانا پڑتا تو رو رو کے غیر دعائیں کرتے کہ اے پروردگار عالم ان ہستیوں کو دوبارہ ہمارا سربراہ بنا۔ تو خیار ائمتکم الذین تحبونہم ویحبونکم وتصلون علیہم ویصلون علیکم، تم میں سے سب سے بہترین حاکم وہ ہے، تم میں سے سب سے بہترین امیر وہ ہے، تم میں سے سب سے بہترین خاندان کا سرپرست، کسی محلے کا بڑا، کسی ادارے کا بڑا، سب سے اعلیٰ انسان وہ ہے کہ جو اپنے ماتحتوں سے محبت کرتا ہو، ماتحت اس سے پیار کرتے ہوں، وہ ان کا احساس کرتا ہو، وہ اس کا احساس کرتے ہوں، ایسی کیفیت پیدا ہو جائے۔ اور ساتھ ہی فرمایا وہ تمہارے لیے دعائیں کرتے ہوں، تم ان کے لیے دعائیں کرتے ہو۔ وَشِرَارُ أَئِمَّتِكُمُ الَّذِينَ تُبْغِزُونَهُمْ وَيُبْغِزُونَكُمْ، اور تم میں سے سب سے برے حکمران وہ ہیں جن سے تم نفرت کرتے ہو، وہ تم سے نفرت کرتے ہو، اور ایک دوسرے میں بغض کی کیفیت ہو۔ فیصلہ خود کر لیں، آج کے دور میں ہمارے حکمرانوں کا ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہے، آج کے دور میں ہمارے حکمرانوں کا ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہے، ہمارا حکمرانوں کے ساتھ کیا معاملہ ہے، پھر ہم اپنے خاندان کی طرف آ جائیں، ہمارے خاندان کا ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہے، اور ہمارا خاندان والوں کے ساتھ کیا معاملہ ہے۔ اس لیے درخواست ہے کہ ان چیزوں کو ہم نے اپنانا ہے۔ تو پہلی چیز جو ملتی ہے کہ حکمران خدمت کا جذبہ رکھنے والا ہو۔ عام طور پہ جب کوئی ادھر تار لگ جاتا ہے تو گردنوں میں سریا نہیں، پورا گارڈر آ جاتا ہے، سریا تو پھر موو ہو جاتا ہے، مال کا نشہ آ جائے تب یہ بیماری آ جاتی ہے، مال جب آ جائے یا کوئی عہدہ آ جائے
उमर बिन खत्ताब इनका वाकया अर्ज किया गया, रब ने इतना ऊंचा मुकाम अता फरमाया कि रब्बे काबा की कसम अंबिया के बाद इतना ऊंचा मुकाम किसी को नहीं मिला। कि मेरे आपके आका क्या फरमा रहे हैं कि अगर मेरे बाप नबी होता तो कौन होता? उमर फारूक होता। इतनी बड़ी हस्ती, उसके बावजूद कैफियत देखिए कि क्या उनकी कैफियत है। दूसरी जो चीज मिलती है वो इस वाक्य के अंदर खौफे खुदा, अल्लाह का डर, कि उस बेटी ने अपनी माँ से क्या कहा, जो वाक्य हमने शुरू में सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला का अर्ज किया, जिसको हमने बुनियाद बना के हम चले हैं, उसके अंदर दूसरी जो चीज मिलती है वो क्या मिलती है? खौफे खुदा, अल्लाह का डर। कि जब माँ अपनी बेटी से ये बात कह रही है कि बेटी दूध में पानी डाल दे, आगे से बेटी क्या कह रही है कि अमीर मोमिनीन ने क्या किया जी, मना किया है, तो आगे से, और वो कौन सा देख रहे हैं, आगे माँ कहती है वो कौन सा देख रहे हैं, तो आगे से बेटी का क्या जवाब था, वो तो नहीं देख रहे लेकिन अल्लाह तो देख रहे। फ़ाइन अल्लाह, अल्लाह कहाँ चला गया? खौफे खुदा, अल्लाह का डर। हदीस पाक में आता है रासुल हिकमती मखाफतुल्लाह, अल्लाह का डर अल्लाह की कसम सारी खैरों का सरचश्मा है। जिसको अल्लाह का डर मिल गया उसको दुनिया और आखरत की सारी खैरें सारी भलाइयां मिल गईं। सूरह रहमान में अल्लाह फरमाते हैं वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, जो मुझसे डरते हैं उनके लिए एक नहीं दो जन्नतों का वादा है। और सूरह नाज़िआत में अल्लाह फरमाते हैं अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही वनहन नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नता हियल मअवा, जो शख्स अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया, मेरा ये वादा है, और अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोक लिया, मैं अल्लाह तुमसे वादा करता हूँ फइन्नल जन्नता हियल मअवा, इस खुशकिस्मत आदमी का ठिकाना यकीनन जन्नत है। एक वक्त का बादशाह था, उसने अपनी बीवी से कहा कि अगर मैं जहन्नमी हूं तो तुझे तलाक। बड़े बड़े अहमा परेशान हो गए कि क्या फैसला और क्या फतवा दें, किसी के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। तो इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह, उनका ये वक्त था, और उस वक्त के बादशाह भी उलमा के कदमों में आके बैठा करते थे, दुआ करें कि अल्लाह उस दौर को फिर से वापस ले आए, कि हम नबियों के जो वरासा हैं उनके कदमों में बैठने वाले बन जाएं, अपने आप को दिल से तालिब इल्म शुमार कर लें। तो वक्त का बादशाह हजरत के पास पहुंचा, आके अर्ज किया हजरत ये मामला हो गया है, तो रहनुमाई फरमाए। तो हजरत ने बड़ा सादा सवाल किया, कभी ऐसा हुआ है आप एक गुनाह करने पे कुदरत रखते हो और आपने सिर्फ रब के डर की वजह से छोड़ दिया हो? तो उस वक्त के बादशाह भी, आज बड़े बड़े उलमा और बड़े बड़े आइमा और बड़े बड़े जुहाद से और बड़े बड़े मुत्तकियों से बढ़ के वो होते थे, और उलमा के कदमों में चूंकि बैठने वाले और आला दर्जे के तालिब इल्म होते थे उस वक्त के वो तालिब इल्म, आज के मेरे से जिनको मौली साहब कहा जाता है वो मेरे जैसे उसे हजार दर्जे नहीं करोड़ दर्जे बेहतर थे। तो आगे से हजरत एक दफा नहीं बीसियों दफा मौका आया, मैंने रब के डर की वजह से कई गुना को छोड़ा, मुझे कोई रोकने वाला नहीं था, मैं मुबारक हो तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं हुई। तो दलील में यह आयत पड़ी खाफ मकाम रब्बिही वनह नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नता हियल मअवा, कि जो शख्स भी अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया और नफ्स को ख्वाहिशात से रोक लिया तो यकीनन जन्नत इस शख्स का ठिकाना होगा। फइन्नल जन्नता हियल मअवा, तो जन्नत इसका यकीनन ठिकाना होगा। तो खौफ खुदा ये जिस इंसान को नसीब हो जाए वो बड़ा मुकद्दरों वाला है। एक सहाबी का और वाकया मिलता है कि एक दफा एक बाजार से गुजरा करते थे, वहां पर एक कुछ लोग ऐसे थे जो गुनाहों की तरफ दाद देने में मजबूर करते थे, तो वहां एक औरत उनको पकड़ा और गुनाह की दावत दी, पकड़ के ले गई और गुनाह की दावत दी। फौरन कुरान पाक की आयत पढ़ी इन्नल्लज़ीन तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतानी तज़क्करू फ
فَإِذَاهُمْ مُبْصِرُونَ، جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، جن کے دلوں میں خوف خدا ہوتا ہے، وہ جب کسی شیطان کے چنگل میں نفس کے خواہشات کے اندر پھنس رہے ہوں، نفس پسا رہا ہو یا شیطانی تابوتی طاقتیں اس میں کوشش کر رہے ہوں، تو یہ کیا کرتے ہیں؟ تذکرہ، فوراً رب کا ذکر کرتے ہیں، رب کو پکارتے ہیں، رب کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، رب ان کو بصیرت اور بصارت، ساری آنکھیں دل دماغ کی کھول دیتا ہے، اور رب گناہوں سے یوں بچا لیتا ہے. اٹھا کے یہ آیت پڑھی اور بے ہوش ہو گئے. آج میں اور آپ بھی یہ آیت پڑھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، لیکن میرے آپ دل پہ کوئی اثر. وجہ کیا ہے؟ پیچھے وہ کرنٹ نہیں ہے. ابھی اے سی لگے ہوئے ہیں اور یہ پنکھے لگے ہوئے ہیں، لائٹس لگی ہیں، پیچھے سے کرنٹ ختم کر دی جائے، ان چیزوں میں سے کسی سے فائدہ اٹھا سکیں گے آپ؟ ایسے ہی معلومات مجھے آپ کو سب کو ہیں، پیچھے ایمان کی وہ طاقت وہ محنت نہیں. اس لیے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ صحابہ کے واقعات جو ایمان کے مقتدا تھے، ایمان کے رہبر و رہنما تھے، ان کے واقعات سن سن کے آج ہم کہانیاں بچوں کو سناتے ہیں، خود بھی پڑھتے ہیں، لیکن کس کی؟ کوئی ٹارزن کی پڑھ رہا ہے، کوئی عمر و یار کی پڑھ رہا ہے، کوئی ڈائجسٹ پڑھ رہا ہے، کوئی وہ پتہ نہیں کس طرح کے لیول اور انہوں نے آج کل ڈائجسٹ کٹھے کر دی ہیں، لکھ دی ہیں، جس سے قومیں تباہ ہو رہی ہیں، اور پتہ نہیں کہاں ہماری ذہنیت جاری جا رہی ہے. اللہ ہم سب کو ان بیماریوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اولادوں کی، پوری امت کی اولادوں کی حفاظت فرمائے. تو کیوں نہ ہم صحابہ کے واقعات، صحابہ کی زندگی کو پڑھیں، تاکہ ہمارے اندر بھی کچھ ایمان کی، کچھ نہیں اللہ بہت کچھ عطا کر دے گا، کیونکہ ہے ہی مثال اور نمونہ اللہ نے بنائی ان کو، اس کے علاوہ ہمارے لیے چارہ اور ہے کہاں. تو اس صحابی نے قرآن کی آیت پڑھی اور بے ہوش ہو گئے. ہوش جب آیا، گھر پہنچے تو والد صاحب نے پوچھا، بیٹا کیا ہوا؟ کہا جی یہ ماجرا ہوا، اور میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی اور بے ہوش ہو گیا. تو والد صاحب نے پوچھا، بیٹا کون سی آیت پڑھی؟ تو پھر والا وہی آیت پڑھی، ان الذین اتقوا، آپ بھی پڑھیے، ان الذین اذا مسہم طائف من الشیطان تذکروا فإذا هم مبصرون. ترجمہ آپ کو پہلے عرض کر دیا کہ متقی جو لوگ ہوتے ہیں، خوف خدا رکھنے والے، ان کے اوپر جب شیطان، اذا مسهم طائف من الشیطان، جب شیطان حملہ کرتا ہے تو رب کو پکارتے ہیں، رب کا ذکر کرتے ہیں، اللہ ان کے دل دماغ کو کھول دیتا ہے. میں نے آپ نے بھی پڑھا، دو دفعہ میں نے پڑھا، دو دفعہ ہی آپ نے پڑھ لیا، ہمارے دنوں پہ کوئی اثر نہیں. انہوں نے دو دفعہ پڑھا، جب دوسری دفعہ پڑھا نا، والد صاحب نے پوچھا، بیٹا کون سی آیت پڑھی تھی؟ کہا ابا جی یہ آیت پڑھی تھی. پھر دوبارہ وہ آیت پڑھی، پھر دوبارہ بے ہوش ہو گئے، اور پھر ایسا بے ہوش ہوئے کہ پھر ہوش نہ آیا، اوپر رب کے پاس پہنچ گئے. پھر ایسا بے ہوش ہوئے کہ پھر دوبارہ ہوش نہیں آیا، اللہ کے پاس پہنچ گئے. ان کو غسل دیا گیا، کفن دیا گیا، دفنا دیا گیا. حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صبح جب بتایا گیا کہ یہ ماجرا ہوا، تو بڑا ناراض ہوئے اور غصے کا اظہار فرمایا، کہا مجھے کیوں نہ بتایا کہ میں بھی ایسے خوف خدا رکھنے والے کے جنازے میں شرکت کرتا. حضور کہا کہ مجھے کیوں نہ بتایا، میں بھی اس کے جنازے میں شرکت کرتا. چنانچہ کہا مجھے اس کی قبر پہ لے کے جاؤ. اس کی قبر پہ گئے، جا کے اس کو سلام پیش کیے اور اس کے لیے دعائے مغفرت کی، اور قرآن پاک کی آیت پڑھی، والی من خاف مقام ربہ جنتان، کہ جو رب کے خوف کی وجہ سے دنیا سے جاتا ہے اس کے لیے کتنی جنتیں ہیں؟ دوہری جنتیں. تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ غیب سے باقاعدہ آواز آئی کہ رب نے اس کو دو جنتیں عطا کر دی ہیں، رب نے اس کو دو جنتیں عطا کر دی ہیں. تو جو خوف خدا لے کے چلتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کی زندگی بھی جنت کا نمونہ بنا دیتے ہیں، مرتے وقت بھی، قبر میں بھی، حشر میں بھی. ایک چھوٹا سا فارمولہ اگر آج ہم یاد کر لیں، تو آج کے سبق کا نہیں، آج کے آنے کا نہیں، بلکہ پوری زندگی کے پیسے پورے ہو سکتے ہیں. اور وہ جملہ کیا ہے؟ جو رب سے ڈرتا ہے، آپ بھی بولیے، ہر شے اس سے ڈرتی ہے، اور جو رب سے نہیں ڈرا ہر شے اسے ڈراتی ہے. فیصلہ خود کر کہ رب سے ڈرنا ہے، لوگوں سے ڈرنا ہے.
जो रब से डरता है हर शय उससे डरती है, और जो रब से नहीं डरता हर शय उसे डराती है। दिलों में डर की कैफियत रहती है। आज हर बंदा चाहे गरीब है, अमीर है, मर्द है, औरत है, छोटा है, बड़ा है, पढ़ा लिखा अनपढ़, जिसके कंधे पे हाथ रखे, को किसी डर में मुबतला, किसी खौफ में मुबतला, को किसी परेशानी में मुबतला, तो रब अपने आखिरत के गम को अपना गम बना लेता है। अल्लाह उसके दुनिया के सारे गमों से उसको निजात अता फरमा देते हैं। और सही मुस्लिम की हदीस पाक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी को नकल किया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, قال الله عز وجل لا اجمع على عبدي خوفين ولا امنين, कि मैं अपने बंदे के ऊपर, किसी भी बंदे पे ना तो दो खौफ इकट्ठे करूंगा ना दो अमन इकट्ठे करूंगा। पूछा गया दो अमन और दो खौफ का क्या मतलब, फरमाया जो दुनिया में मन खाफनी फी दुनिया अमनतुहु फिल आखिरा, जो दुनिया में मुझसे खौफ रखेगा आखिरत में उसको अमन मिलेगा। यानी कि यहां भी खौफ आगे भी खौफ, और मन अमननी फी दुनिया अखफ्तुहु यौमल क़ियामा, और जो दुनिया में बेखौफ हो जाएगा मैं आखिरत में उसको जरूर खौफ के अंदर डालूंगा। तो जो दुनिया में अल्लाह से डर गया उसके सारे काम सारे मसाइल हल हो गए। बुखारी और मुस्लिम दोनों के अंदर एक वाक्य मिलता है, जब इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम किसी वाक्य को दोनों इकट्ठा जिक्र करें तो उस वाक्य को कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। क्या कहते हैं? अक्सर आपने ये सुना होगा जुमला कि दोनों हजरात इसमें मुत्तफ़िक है, मुत्तफ़क़ुन अलैह, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहिमहुमुल्लाह ताला किसी एक चीज को दोनों इकट्ठे करें तो उसको कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। तो मुत्तफ़क़ुन अलैह ये वाकया दोनों किताबों में मजकूर है कि एक आदमी बड़ा ही गुनाहगार, सारी जिंदगी उसने कोई एक नेकी भी नहीं की थी सिवाय कलमा पढ़ने के, और कोई नेकी नहीं की, ना नमाज ना रोजा ना जकात ना हज, कोई नेकी नहीं की। दुनिया से जब जा रहा था तो अपनी औलाद को इकट्ठा किया और कहा इदा अना मुत, ऐ मेरे बच्चों जब मैं मर जाऊं तो मेरी एक वसीयत है उसको जरूर पूरा कर देना। कहा बजे हुक्म कीजिए। कहा इदा अना मुत फअहरिकूनी, जब मैं मर जाऊं तो मेरे जिस्म को जला देना। ये क्या कह रहे हैं कि मुसलमानों का सेवा नहीं? बेटा मेरी वसीयत है, मेरी दरख्वास्त है। अच्छा फिर क्या करें? का इदा नमुत फअहरिकूनी, जब मैं मर जाऊं तो मेरे जिस्म को जला देना। सुम्मा जरू निस्फी फिल बर व निस्फी फिल बह, फिर उस राख को इकट्ठा करना और आधे को हवा में उड़ा देना और आधे को समुन्द्र में पानी में डाल देना। औलाद ने हस्बे वसीयत वैसे कर दिया। फअमर अल्लाहुल बर्र वल बहर फजमा, अल्लाह ने समुंदर को भी हुक्म दिया, हवा को भी हुक्म दिया, इसकी राख इकट्ठा करो। रब के सामने उसके जिस्म को पेश किया गया तो अल्लाह ताला ने पूछा मा हमलका अला मा सनात, ये जो तूने काम किया किस चीज ने तुझे मजबूर किया, क्यों ऐसे किया? तो आगे से रो पड़ा आंसुओं के साथ और रोता हुआ कहने लगा ऐ अल्लाह मखाफतुक, तेरे खौफ की वजह से, तेरे डर की वजह से कि ये गंदा जिस्म तेरी पाकीज़ा बारगाह में लेके कैसे आ सके, किस मुंह के साथ? मुझे हया आई, मुझे शर्म आई, खौफ आया, ये गंदा जिस्म इस काबिल नहीं है कि तेरी बारगाह में पेश किया जाए, इसलिए इसको जला दिया। मरने के बाद जलवाया तो अल्लाह ताला ने फरमाया खुश होके कि ऐ मेरे बंदे ये एक काम तो मेरे खौफ की वजह से किया, जा तुझे माफ किया, हालांकि उल्टा काम किया, 100% गलत काम किया। अल्लाह तो इतने कदरदान है कि उल्टे को भी सीधा बना दे। वो एक आदमी 100 कत्ल करने के लिए 99 कत्ल किए और तौबा के लिए निकला तो आगे मेरी तरह का एक नादान आदमी उसको मिल गया, कहा जी मेरी माफी की कोई सूरत है? चल परे हट, कहीं तेरी नहुसत मेरे ऊपर भी ना पड़ जाए। इसलिए कहते हैं कभी गुनाहगारों से नफरत ना करें, गुनाह से नफरत करें। आज गुनाह एक मेरे अंदर है, कल वो आपके अंदर भी तो आ सकता है। आपको आसमानों से कोई सर्टिफिकेट तो नहीं लेके आए हुए, या मैं कोई सर्टिफिकेट तो नहीं लेके आया हुआ कि आज मेरे अंदर कोई खूबी है और मैं आपको कमियों के साथ देखूं। अल्लाह का कानून है कि अल्लाह ऐसे बंदे को मरने से पहले वो कमी तोहफे में दे देते हैं जो दूसरों की कमियों को देखता है।
तो इसलिए खौफ खुदा, अल्लाह का डर, ये बुनियादी चीज है। फकीह अबू लैस समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया है कि जो आला दर्जे का खौफ खुदा वाला बनना चाहता है तो छह चीजों की हिफाजत करे, वो अल्लाह के कागजों में आला दर्जे का अल्लाह वाला शुमार होगा। सबसे पहली चीज फरमाई, अय यखाफ फी बसरिही, अपने निगाह की हिफाजत करे। फला यंजुर इलल हराम, किसी भी हराम करदा चीज को मत देखे। वला इलल दुनिया, हराम में सबसे बुनियादी दो चीजें हैं जो अल्लाह ने मर्दों के लिए औरतों को गैर औरतों को देखना मना किया है। ओ ना हो घर जाके अपनी बेगम पाक से भी आप पर्दा करना शुरू कर दें कि आज के बाद मैं भी बुर्का पहनूंगा, आज नवा मसला सुन के आवा, ऐसा मामला नहीं है। या हमारी मोहतरमा जो हमारी मस्तूरात तशरीफ लाई हुई है वो घरों में जाकर बर्दा शुरू कर दें कि जी हमने अब खौफ खुदा हासिल करना है, बल्कि मियाँ बीवी जब आपस में एक दूसरे को देखते हैं तो आसमानों का रब इन दोनों को देखकर खुश होता है, मुस्कुराता है। तो आपस में मोहब्बत प्यार करना, बल्कि यहां तक फरमाया कि एक दूसरे के मुंह में लुकमा डालना लाखों करोड़ों पे सदका करने से भी ज्यादा अल्लाह को इस पे प्यार आता है कि खानदान जुड़े, मियां बीवी जुड़ेंगे खानदान जुड़ेगा, मियां बीवी में नफरतें आएंगी खानदानों में नफरतें आएंगी, बच्चों में वो चीजें मुंतकिल होंगी। तो पहला अदब यह बताया कि ऐन यखाफ फी बसरिही, अपने बसारत बसीरत आंखों को रब के डर की वजह से रोक के रखे। खौफ की पहली चीज ये बताई, फला यंजुर इलल हराम, किसी भी हराम चीज को ना देखे, उसमें बेहयाई हर तरह की आ गई। और दूसरे नंबर पे खास तौर पे जो बेहयाई से भी ज्यादा इंसान का बेड़ा गर्क चीज करती है वो क्या चीज है, जो दूसरों की कमियां देखता है। अल्लाह मरने से पहले वो कमियां इसको तोहफे में दे देंगे। अल्लाह मेरी आपकी पूरी उम्मत की इससे हिफाजत फरमाए। वला इला दुनिया बेआईन रग़बा, और ना ही दुनिया को रग़बत की निगाह से देखे। इन्नमा यकूनु नज़रुहु अला वजहिल इबरा, दुनिया को तो इबरत की निगाह से देखना चाहिए, रग़बत की निगाह से ना देखे। मेरे पास ये कोठी हो, ये बंगला हो, रब दे दे अच्छी बात है, रब का शुक्र अदा करे, लेकिन रग़बत हसरत और अंदर एक बस उसी की हर वक्त कुड़न फिक्र गम, इसको अल्लाह ने पसंद नहीं किया। जिस दुनिया को अल्लाह ने एक दफा मोहब्बत की निगाह से नहीं देखा, हम क्यों उसको मोहब्बत की निगाह से देखें। तो खुदा के लिए पहली क्या बताई जी, आंख की हिफाजत। दूसरी चीज, अय यखाफ फी लिसानिही, अपनी जुबान की हिफाजत करे, इससे रिबत झूठ बहतान ये कोई ऐसी चीज ना निकले। इससे लगाई हुई आग सातों समुंदर नहीं बुझा सकते, और इससे एक मीठा बोल निकल जाए तो सातों कड़वे समुद्रों को भी मीठा कर देता है। तो अपनी जुबान के अंदर भी खौफ खुदा हो। ईमान वाला पहले सोचता है फिर बोलता है, ईमान वाला पहले सोचता है फिर बोलता है। कमजोर ईमान वाला जो रब से जितना दूर होता है उतना उसकी ये कैफियत बनती चली जाती है, पहले बोलता है फिर सोचता है, ओ मैं क्या कर बैठा। इसी जुबान से घरों के घर तबाह हो रहे हैं, इसी जुबान से तलाकों तक नौबतें और लड़ाई झगड़े दगा फसाद तबाही की तबाही। इसलिए हमारे कई बड़े सहाबा इकराम की 20वें आगे वाकयात इसके मुतालिक आएंगे कि जुबान को पकड़ के खेचा करते थे, और हदीस पाक में है कि सारे आज़ा रोजाना, देखिएगा जरा सारे मुतवज्जो होइएगा, सारे आज़ा यूं हाथ जोड़ते हैं किसके आगे, इत्तकिल्ला फीना इन इस्तकम्त इस्तकम्ना व इन वजजत इवजजना, अल्लाह का वास्ता तू ठीक रहेगी तो हम भी ठीक रह जाएंगे, तेरा बेड़ा गर्क हुआ तो हम भी तबाह हो जाएंगे। तो दूसरी चीज, पहली चीज आंख, दूसरी चीज जुबान, और तीसरी चीज पेट, कि पेट के अंदर हराम का लुक माना जाए, और चौथी चीज हाथ, और पांचवी चीज कदम, कि गलत जगह ना जाए बल्कि अच्छी जगह पर जाए, और छठी चीज दिल के अंदर हसद ना हो, कीना ना हो, बुग़्ज़ ना हो, नफरत ना हो। अबू दुजाना रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु क्या फरमाते हैं, जिन्होंने बद्र से लेकर हज्जतुल विदा तक हर हर गज़वे में ऐसे कारनामे किए, खासतौर पे अहद में जो उनका कारनामा है
وہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ آواز لگائی کہ میری تلوار سے کون جنگ کرے گا؟ تو صحابہ کھڑے ہو گئے، اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے ساتھ ہی فرمایا میری تلوار کا حق کون ادا کرے گا؟ سب بیٹھ گئے، صرف تین صحابہ کھڑے ہوئے، سیدنا فاروق، سیدنا زید اور سیدنا ابو دجانہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین. حالانکہ وہ پہلے دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتہ دار عزیز تھے، آپ نے فرمایا آپ بیٹھ جاؤ، ابو دجانہ کو میں اپنی تلوار پیش کرتا ہوں. پھر ایسا کارنامہ سر انجام دیا کہ آج بھی لوگ رشک بھری نگاہوں سے اس کو یاد کر کے اشش کرتے ہیں. ایسا کارنامہ سر انجام دیا کہ پوری کفار کی صفوں کو چیرتے ہوئے آخر تک پہنچے. آخر میں ہندا جنہوں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا وہ کھڑی تھی، اور عورتیں وہاں اور بھی کھڑی تھی، وہ باغ یہ کھڑی رہ گئی، اشعار پڑھ پڑھ کے مردوں کو ترغیب دے رہی تھی کہ اور ہمت پڑھ کر کے آگے بڑھو اور زمان کو ذبح کرو. یہ ان کے سر پہ یوں جا کے تلوار رکھی اور ہندا نے چیخ ماری تو باغ پیچھے کر دی. تو ساتھ کچھ صحابہ تو پوچھا چھوڑا کیوں اس کو، کہ شرم آئی کہ حضور کی تلوار اور عورت پر چلے. وہ عورت جو اس وقت غیر مسلم، بعد میں اللہ نے اسلام کی توفیق عطا فرما دی، اس وقت اسلام کے بڑے دشمنوں میں جن کا شمار ہو رہا ہے، ان کے اوپر بھی ہاتھ اٹھانا، تلوار اٹھانا اس کو مناسب نہ سمجھا. اور ایک میں اور آپ ہیں اور آج کا معاشرہ کہ اپنی خواتین پہ ہاتھ اٹھائے جا رہے ہیں، اپنی خواتین کو گالیاں دی جا رہی ہیں، ذلیل کیا جا رہا ہے. وہ اس وقت غیروں کو بھی عزت دے رہے ہیں کہ ہے تو میں بہن بیٹی، کسی کی بہن ہے بیٹی ہے اور یہ عورت ہے. عورت کو مقام ہمارے بڑوں نے دیا، اللہ ہمیں بھی اس کی توفیق دے، قرآن نے اس کو مقام دیا، لیکن ایک میں اور آپ ہے کہ ہم اس کو مقام دینے کے لیے. دیکھیے پہلے بھی عورت شروع سے بیچاری مظلوم چلتی آئی ہے، اس کو ہر دور میں ہی پسنا پڑا ہے. اس لیے قرآن پاک نے جب مردوں کی وراثت کے حق کو بیان کرنا چاہا تو یہ نہیں فرمایا کہ مردوں کو یہ ملے گا، تو میں جتنا دو عورتوں کو ملے گا اتنا ایک مرد کو ملے گا. لِلذَكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، جتنا دو عورتوں کو ملے گا اتنا ایک مرد کو ملے گا. تو عورت کو بنیاد بنا کہ جو دو عورتوں کو پہلے حصہ دو، جتنا ان کو ملنا ہے اتنا ایک مرد کو ملنا ہے. تو عورت کو اللہ نے قرآن پاک میں جگہ جگہ اس کو ترجیح دی. ایک الگ موضوع ہے، اس کو پھر لیں گے انشاءاللہ. بہرحال عرض کر رہا تھا کہ جا کے تلوار جب ان کے سر پہ رکھی اور چیخ ماری پیچھے کر دی اور کہا مجھے حیا آئی کہ حضور کی تلوار اور عورت پر چلے، واپس آ گئے. راستے میں بہت بڑے پہلوان سے پھر مقابلہ ہوا، دونوں طرف کی جنگیں کھڑی ہو گئیں اور مسلمانوں کی بھی غیر مسلموں کی. کیا آپ دیکھتے ہیں کون جیتا ہے؟ اللہ کی شان کافی دیر لڑائی کے بعد آخر اس کے دو ٹکڑے کیے اور اس کو بھی ختم کر دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تلوار لے کر پہنچے، آپ نے فرمایا تو نے واقعی میری تلوار کا حق ادا کر دیا اور بہت زیادہ دعائیں دیں. ایسے ہی مختلف غزوات میں ان کی بہادری کے بڑے واقعات ملتے ہیں، اور پھر کبھی سے انشاءاللہ جب ابو دجانہ رضی اللہ کی باری آئے گی تو اس میں عرض کریں گے. ان کے پاس جیسے آج ہم اپنے استادوں کے پاس جاتے ہیں کوئی نصیحت فرما دیں، آپ کے کاغذوں میں کون سی اعلیٰ چیز ہے، کوئی مرید اپنے پیر صاحب کے پاس جاتا ہے، کوئی شاگرد اپنے استاد کے پاس جاتا ہے، کوئی طالب علم، تو ان کے پاس لوگ آتے بڑے بڑے دور سے، چونکہ بدری صحابہ چند ایک رہ گئے تھے. جب ان کے پاس کوئی آتا تو آ کے پوچھتا آپ کے کاغذوں میں سب سے اونچا عمل کون سا ہے، تو پوچھنے والوں کے ذہن میں آتا ممکن ہے یہ بدر کے بارے میں کہیں گے میں بدری ہوں، کیونکہ بدرین کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے محبوب نے فرمایا کہ فَفْعَلُوا مَا شِئْتُمْ، جو کچھ مرضی کر لو، قَدْ غَفَّرَ اللَّهُ لَكُمْ، اللہ نے تمہارا سب کچھ ہی معاف کر دیا. یہ اتنی بڑی فضیلت صرف بدرین کو ملی، یہ ٹائٹل بھی ان کے پاس موجود. احد میں اتنا بڑا کارنامہ کہ حضور علیہ السلام کی تلوار کا حق ادا کیا اور آپ نے کہا واقعی تو نے ادا کیا، بڑی دعائیں دی، وہ ٹائٹل موجود. پھر لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، صلح حدیبیہ، بیت رضوان، مختلف چیزوں کے ٹائٹل ان کے پاس موجود، لیکن کسی شے کو پیش نہ کرتے. وہ کس شے کو پیش کرتے کہ میرے کاغذوں میں دو چیزیں سب سے اعلیٰ ہیں. پوچھا جاتا وہ دو چیزیں کیا ہیں، تو فرماتے ما آذیت احدم بلسانی، جو میں نے چھ آداب بیان کیے ہیں کہ رب کا خوف اگر لینا چاہتے ہیں، یہ نہیں کہ رب کا خوف کہ میں اللہ سے بڑا ڈرتا ہوں، خوف جو کرنا واقعی کہتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرنے والا بن جاؤں،
तो वो छह चीजों की हिफाजत करे तो वो हकीकत में अल्लाह से डरने वाला बनेगा। सबसे पहले क्या चीज जी? दूसरे नंबर पे जिसके मुतल्लिक अबू दुजाना फरमा रहे हैं कि मा आदई तो अहदन बिलिसाने, आज तक मेरी जुबान से किसी को भी अजियत नहीं पहुंची। मेरा ख्याल है हम अगर ये जुमला कहें तो क्या कहेंगे, आज तक मेरी जुबान से शायद ही को बचाओ जिसको मैंने डसा ना हो। हमारा उल्ट मामला। अल्लाह अब दूसरी चीज क्या फरमाते, वला अजिदु फी कल्बी गिल्ला लिअहद, मेरे दिल में किसी की नफरत नहीं है। जो नफरत रखता है यकीन करें मैं आपके बारे में को हसरत को नफरत तो उस आग में मैं खुद जलूंगा, आपका 1% भी नुकसान नहीं होगा। बड़े बड़े डॉक्टरों की तहकीक है कि जितनी बड़ी बड़ी बीमारियां हैं ये इसी हसद और नफरतों की वजह से पैदा हो, क्योंकि उस वक्त उसकी वजह से दिमाग भी खराब, ब्लड प्रेशर, शुगर, कैंसर, दिल की बीमारियां और पता नहीं कितनी बीमारियां जो इस वजह से इंसान को तबाह कर रही हैं। इसलिए अरबी का मकूला इय्याकुम वल हसूद, हसद करने वाले को छोड़ दो उसके हाल पे, वो ऐसी आग जला बैठा है कि उसने खुद इसमें जल जाना है, तुम क्यों बदला लेने के लिए जा रहे हो। तो लिहाजा हम सब नियत करें आज के बाद किसी से हसद, दिल को भी पाक रखना है, आंख को भी पाक रखना है, जुबान को भी पाक रखना है, इसको वहां इस्तेमाल जहां अल्लाह चाहते हैं, और पेट में भी हलाल जाएगा, हाथ भी वहां इस्तेमाल होंगे जहां अल्लाह चाहता है, हमारे कदम भी वहां उठेंगे जहां अल्लाह चाहता है। वो हस्तियां जिनको रब ने सब कुछ अता कर दिया उसके बावजूद उनके खौफे खुदा की क्या कैफियत होती थी। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर परिंदों को मुखातब करके कहा करते थे, लिताइन या लैतनी कुंतु मिस्लक, काश मैं भी तुम्हारी तरह होता कि कोई हिसाब ना देना पड़ता। सैयदना उस्मान फरूक, सैयदना उस्मान बिन अफ़ान फरमाया करते थे, अल्लाहु अकबर, वदितु अन्नी लम उबअस, कि मेरी दिली तमन्ना है कि कल क़यामत के दिन जब उठाया जाए तो मैं ना उठूं, मैं रब के सामने कैसे पेश होगा। ये वो हस्ती है कि जिनके मुतालिक आप अलैहि सलातो सलाम अपनी पिंडली मुबारक से कपड़ा नीचे कर रहे हैं, पूछने पे बताया कि और भी लोग आए, आपकी पिंडली नंगी थी वैसे ही रही, हालांकि वो सतर में नहीं है, हज़रत उस्मान है तो आपने क्यों ऐसे किया। अम्मी जान अम्मी आयशा ने पूछा तो आगे से जवाब दिया, अम्मा अस्तहयी मिन रजुलिन तस्तहयी मिन्हुल मलाइका, उस आदमी से मैं क्यों ना हया करूं जिससे मलाइका भी हया करते। तो खौफे खुदा की इन हस्तियों की यह कैफियत। अम्मी जान अम्मी आयशा क्या फरमाया करती थी, या लैतनी कुंतु नस्यम मनसिया, काश मैं ऐसी बानियों के भूल भुलैया हो जाए, मेरा तज़किरा ही कोई ना हो। सैयदना फरूक क्या कहा करते थे, या लैतनी कुंतु शजरतन तुअज़र, या लैतनी लम तरिदनी उम्मी, काश मैं दरख्त होता जिसको जड़ से काट दिया जाता, काश मेरी माँ मुझे जनती है, मैं दुनिया में आते मैं पैदा ही ना होता। और आखिरी वक्त है, आखिरी बात अफ करके बात खत्म करना चाहूंगा, आखिरी वक्त है, सैयदना उमर फरूक रज़ी को खौफे खुदा देखी है, आखिरी वक्त है, और बेटे ने गोद के अंदर अपने वालिद मोहतरम अमीर मुमिनीन का सर गोद में रखा हुआ है और आगे से क्या कह रहे हैं, तुराब, ऐ मेरे बच्चे इसको मट्टी पर रख दे। जब मट्टी पर रखा तो अल्लाह अकबर, दो जुमले मिलते हैं, एक जुमला ही मिलता है, वही लुल्लक या उमर इल्लम यग़फिर लका रब्बु, रेक मिलता है वही लुल्ला का वाली उन्नी कया उमर इल्लम यग़फिर लका रब्बु, जमीन पे नीचे रखा और अपने मुंह को यूं रगड़ना शुरू किया पथरीली जमीन के साथ, मुंह जख्मी हो रहा है और क्या कह रहे हैं, ऐ उमर तू तो तबाह हो गया अगर रब ने तुझे माफ न किया। जो जन्नत के सर्टिफिकेट लिए बैठे हैं उनका खौफ खुदा का यह हालत है। और एक मैं और आप हैं, आइए आज इस बात की नीयत करें कि जो हजरत फारूक रज़ी के वाक़े से दो चीजें जो आज हमने उसकी तफसील की है, एक हुक्मरानों को और बल्कि हर जो बड़ा हो इदारे का घर का उसके अंदर खिदमत का जज्बा होना चाहिए, सबको खिलाने पिलाने के बाद ये जज्बा होना चाहिए, जैसा कि माँ के अंदर ये जज्बा होता है, काश बाकियों में भी ये कुछ हो जाए। किसी ने पूछा कि तुम्हारी माँ की पसंदीदा डिश क्या है, तो बंदा रो पड़ा बताने वाला और रोते हुए कहा कि मेरी माँ की पसंदीदा डिश ये है कि बचा खुचा खाना। माँ हमेशा ये कहती है आज मेरे बेटे की पसंद की ये चीज बनाई है मैंने, आज मैंने अपनी बेटी की पसंद की ये चीज बनाई है, आज मैंने अपने शोहर की, हाँ, औरत का
कभी अपने शोहर के लिए, कभी अपने बच्चों के लिए, कभी रिश्तेदारों के लिए। ये औरतों को अल्लाह ने बड़ी, इसलिए फरमाया कि एक नेक औरत 70 औलिया से ज्यादा दर्जा रखती है। तो बहरहाल दो मौजूद हमारे रह गए जो इस वाक्य से मिलते हैं, एक तो मिलावट और बददियानती खयानत क्या होता है, इसके मुतालिक इंशाल्लाह अगली दफा अर्ज करेंगे। और दूसरी चीज कि नेक औरत को तरजीह देनी चाहिए, नेक औरत को शादी में तरजीह देनी चाहिए। 6 किस्म की उलमा लिखा है, 6 किस्म की औरतों से कभी शादी ना करना जिनमें 6 बीमारियों में से कोई एक बीमारी भी हो। वो इंशाल्लाह उन बीमारियों का तज़किरा और उनसे कैसे बचना है, ताकि हम कम अज कम अपनी बेटियों की तरबियत ऐसे करें कि हमारी बेटियों में उन 6 बीमारियों में से कोई बीमारी ना आए, और हमारी बहनों की तरबियत ऐसी हो जाए कि उनके अंदर उन बीमारियों में से कोई ना आए। और अगर हमारी वालदा या हमारी बीवी के अंदर उन बीमारियों में से कोई है, तो उन बीमारियों को हमने मोहब्बत प्यार अपनाइयत के साथ खत्म करना है और दीनदारी को लेके आना है। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह जल्ला जलालहू हम सबको सहाबा इकराम की वाकयात से, इनकी जिंदगी से रहनुमाई लेने की और उस पर अमल करने की और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا ضعفاء فقبنا، اللهم إنا أذلاء فأعزنا، اللهم إنا فقراء فأغننا يا أرحم الراحمين. نسألك تمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية. اهل ہم سب کے صغیرہ کبیرہ امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی حالتوں پر رحم فرما. اهل ہم سب کو یہ جذبہ نصیب فرما کہ تیرے اور تیرے محبوب کے اور تیرے محبوب کے غلاموں کی یا اللہ رہنمائی سے جو ہمیں چیزیں ملی ہیں اس کو ہم پوری امت تک پہنچائیں. یا اللہ جیسے ہمارے درس قرآن والے، ویسے ٹی وی والے اور مختلف چینل والے جو ہماری ان باتوں کو، جو کہ تیری ہی باتیں ہیں، تیرے محبوب کی باتیں ہیں، یا اللہ پوری امت تک، لاکھوں کروڑوں انسانوں تک پہنچا رہے، ان کو انتہائی جزائے خیر عطا فرما. ہمیں بھی یہ جذبہ نصیب فرما کہ اپنی حیثیت، اپنی یا اللہ ہمت کے مطابق اس سے بڑھ کے تیرے پیغام کو، تیرے محبوب کے پیغام کو اور ان کے غلاموں کی زندگیوں سے جو رہنمائی ملتی ہے اس کو پوری دنیا تک یا اللہ ہم پہنچائیں. ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے اس ادارے کو، سیرت اسٹڈی سینٹر کو، پوری دنیا کے اندر سیرت کے پیغام کو پہنچانے کا ذریعہ بنا. یا اللہ جن بھائیوں نے، جن بہنوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا کہنا چاہ رہے تھے کہہ نہ سکے، سب کی ساری جائز حاجات کو پورا فرما. صلی اللہ علیہ نبی کریم وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین.